अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़्लिल फला हादिय लहु वअशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्ल मुहदसतिन बिदअह व कुल्ल बिदअतिन दलालह व कुल्ल दलालतिन फिन्नार। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुनालिकल वलायतु लिल्लाहिल हक़ हुवा खैरुन सवाबन व खैरुन उक़बा। सूरतुल कहफ सलोर सलवे खायत तिदा कुरान करीम दादे वाक़े नतीजे के दागे खल्क़ व अंजाम खोदल दे दचा जिक्र चे 13 रुकू के 2 शायत ने शुरू कर दे वजाहत इंशाअल्लाह रुस्तुको दा अल्लाह अस्माए हुस्ना के वली यो इसमो चरागे नमुंग बहस को मावेद दे मसादिर द्वरी वलायत तो विलायत विलायत दोस्ती व वलायत इख्तियारो दा अल्लाह दोस्तान सूख दी 13 द्वज में अगेबा नमुंग बहस कर दा अल्लाह चिकम नुम अलवली द वलायत नरे न इंशाअल्लाह आगे न बहस को कल कला यो सही खबरा या इंसान पागे पोए निशी और या द पोए दो बावजूद दखपल बातिनी फसाद दोजे द यो सही खबरे तावील गलत गई और अक्सर बेशतर आगा पर शिरक बांधे मुंतशी नतीजे दागे डेरा बर्बादिश दौमत मुस्लिम दा अकीदा चे अल्लाह रब्बुल इज्जत दा दुनिया चे कल पैदा करेदा नखपल आगा अल मुतकब्बिर दुनिया के असबाब हागा पैदा करी और असबाब के अल्लाह रब्बुल इज्जत सा असर ये खरे पदे असबाब के यो सबब मलाइक होंगी चैगीद अल्लाह दा हुक्म निफाज कई अल्लाह हगीरे यो प्रोग्राम वर्कली यो टाइम टेबल वर्कली चे फलानी वक्त के फलाने कार कौली दा हगीर पारा द मखना हुक्म हम मिलो शिवी द कसान इंतखाब हम शिवी द अल्लाह रब्बुल इज्जत द अहकाम निफाज दागो द तकवीनी उमूर निफाज पदग तरीका बानी की लेकिन दे खबरें मकसद दान दे चिकन दे अल्लाह रब्बुल इज्जत द कायनात ना दस्त बरदार शेरे अगर खपल इख्तियार न चली या रागसर से इख्तियार न दे पादे या गंदे हगो द दुनिया ना अल्लाह सगस्तरे दा असबाब दी और कले चे अल्लाह वाली न पदे असबाब के तरमीम और तब्दील कोलिश बल्कि कई हम और कड़े हम दे और ब्याब हम कई दाद उम्मत मुस्लिमा अकीदत अक्सर खलक पदे पुई ना तो रागी ख्याल लाए चे गंदे अल्लाह मलाइक होता इख्तियार और कर
और दागे इख्तियार पर बिना बांधे खल्क द शिरक इर्तिकाब कई। ख्याल दारे च अल्लाह दी मुख्तार कुल करी द हर चीज इख्तियार मन करी न कमुंग यो चीज वाड़ू न पजैद दे च द अल्लाह ने वाड़ू तो दे मखलूक न वाड़ू और द शान द शिरक इर्तिकाब की तरदे पूरे च द मलाइको न खलक अंबिया तरा कुशी और दागी न रुस्तो नेकानो बंदगानो तरा कुशी दा तौजीह दा यो तर्जमा और तफसीर दे रहे हुए ना कि गलत है। द उम्मत मुस्लिमा दा अकीदे दा मकसद न है बल तरफता से खलक दा सिस्टरे चागीद अल्लाह रब्बुल इज्जत द अजली कानून ना यो बल नतीजा अखज कई। अगर आरे चे अल्लाह का मसबाब द सीज द पारा पैदा करी दाए असबाबों पफैल के तरमीम न की मसलन और सोजवल की न देवा हमेशा सोजवल गई कागे तो यो सड़े यो नबी उगड़ गई यो आम इंसान उगड़ गई यो लड़के उगड़ गई न और बस फजूल गई दारेंगे उबोल डुबोल गई कागे ता यो सड़े हर सो कोरो उगड़ गई न चरे उबदा से न की चे इंसान निजात पर गई ददाए खल्क इस्तदलाल ब्याद दी जुमलों नहीं चला तब्दील खल्क अल्लाह द अल्लाह रब्बुल इज्जत से कम आदत है पाए के तगय्युर तबद्दुल नाराजी दाटोले गलतेरी यो द शिरक इर्तिकाब दे पयो अंदाज बांधे और बल द शिरक इर्तिकाब दे पबल अंदाज बांधे पदे वजा द वलायत दा लफ्स या द अल वली लफ्स दे सही पेजन गलो पगार इंसान पर ये बहस कुरेशी पूरेशी पे न दे बदवाल और अशराकुर इंशाअल्लाह बच की अल्लाह रब्बुल इज्जत कायनात पैदा करी लेकिन इख्तियार जान सरसादल है द अल्लाह द अहकाम व निफाज बेशक द मलाइक को जरिए की लेकिन मलाइक मुख्तार कुल नरी कुरान करीम की जगह बेशमेर रजाया द मलाइक को आजिजी खोद ले रख और आगी बारे के कुरान करीम वसाफात सफन वेले चरी खुशपा रोज द अल्लाह दरबार के सफ बस्त उलार दी कुरान करीम द मलाइक को बारे के दाहम फरमाई चिदी द अल्लाह द हुक्म मुखालफत न गई ला यासून अल्लाह मा अमरहुम मलाइक द अल्लाह रब्बुल इज्जत द अमर इस्यान न गई नाफरमानी न गई तदे जुमले ना मालूमी गिरा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत दीला हुक्म ताजा ताजा और गई इख्तियार मंदी दी नहीं गर्दूली पदे वजह कम खलक के द शिरक दगा इर्तिकाब गई दा बेबुनियादा तरीका दे हिस बुनियाद निश्तरे चसड़े इस्लाम मख तरकीब और आगे न द शिरक इस्तदलाल गई डेर द शिरक मलगिरी जमुंग दे मलगिर अगीद कुरान करीम वन नाज़िआत नज़अन किस्मायतुना पेश करी और आगे पर जेल की निकली कि अल्लाह रब्बुल इज्जत द कायनात द चलोल इख्तियार औलिया किराम और करे दाखलक द कुरान करीम न द शिरक इस्तदलाल गई अल बसायर की निकली कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ज़वात फाजिला अरवाह फाजिला द कायनात द चलोल इख्तियार और करे और बे हवाला पर रूहुल मानी लिखल कि तफसीर रूहुल मानी के दे पर जेल के रात तफसीर लिखल है यो सड़े चारा सर किताब नहीं और सिर्फ हवाला गरीब उल उस्ता दागबल सैयद आलूसी पवारे के सर आई डेर खलको पदे बुनियाद वाने आलूसी तब मुशरिक वेली
مضامین په لیکلي دي چې دا آلوسی دا قول د شرک ارتکاب ده. یو سړی چې هغه انصاف پسندي هغه به د آلوسی کتاب راواخلي د ون نازعات ذیل کې به وګوري چې هغه سلګلي دي. هغه دراصل د امام رازی رحمه الله نوم لیکل چې قال الامام د روح المانی قاعده را چې هغه امام رازی ته الامام وایي. ترکمه چې الامام سره هغه بل سلف نه یغسته د دې مقصد دا دی چې دا عبارت د امام رازی ده. امام رازی فرمایي چې بعض خلقو د ون نازعات نه مراد ارواح فاضله اغسته. آلوسی دا نه لیکي چې تفسیر ده. امام رازی دا نه وایي چې تفسیر ده، هغه وایي بعض خلقو د دینه مراد ارواح اغسته. امام رازی جواب نه کړي، لیکن آلوسی دو صفحه رست جواب کړي. هغه وایي من سخفت العقول، دا د ډیرو کمقلو خلقو خبره ده چې هغه خیال داري چې الله رب العزت د کائنات تصرف او واک چاله ورکړي. هغه تنقید کوي خبره. په دې ملک کې داسې لیکون کې خلق شته، خلق وی فلانی کتاب لیکل ہے، کتاب لیکنه به بنیاد ولی لیکي. د خلق ډېر عجیب حال له دی، یو سړي علمی حیثیت نه ګوري، داغه دیانتداری نه ګوري، داغه حق پسندی نه ګوري چې د څومره رښتیا لیکلي، خو محض د یو خپل غلط رائے د پاره د یو کتاب او د صاحب کتاب نوم بیزه دغله دا کم عقل توب دے. اللہ رب العزت د کائنات مختار حصوک نہ گردول. قرآن کریم صاف اعلان کرے وربک یخلق ما یشاء ویختار ما کان لهم الخیرہ. ستا رب پیدا کون کرے مختار کل اغد. د بار خلقو خیال دارے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مختار کل او اغی لکلی اخپل اشعارو کے چکا اللہ یو سڑے ونسی نو پیغمبر بے ازاد کی خوچ پیغمبر ونسی نو بیاوے سو کدا دے، یعنی پیغمبر دا اللہ رب العزت نہ پورترے نعوذ باللہ پہ اختیار کیا. دا عقیدت نہ خلق عقیدت نہ جوڑی، دا شرک دے. اللہ رب العزت داغد ولایت مقصد دارے کہ ہغان نوے نوے حکم نامہ جاری کی. قرآن کریم فرمائی کل یوم هو فی شأن. دا سے وقت نشترے کہ اللہ پسکار کی نہیں. اللہ رب العزت ہر وقت سکار کی تو احکام نافذ کی. دا تصور غیر شرعی ہے کہ اللہ رب العزت چاله اختیار ورکړي سچ ملائک غواړي نو هغه کیږي یا سچ فلانه غواړي نو هغه کیږي. کم خلق چې الله د قانون نه دا استدلال کوي چې الله رب العزت یو سیز د کم کار د پاره پیدا کړل هغه کوي او بل نه کوي، دا خلق د معجزاتو نه انکار کوي. قرآن کریم نه معلومه ده کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام ورته ورزول شو او اللہ ورته حکم کرو کہ کونی بردا و سلام علی ابراہیم. دارنگے سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور آغا مرگری اغی دریاب نے نجات مندے ہو غرق شنو فرعون غرق شو. ددائے خلق و تحریفات بیاد آغی اعلان نو گورے کہ دی آیتونو کے آگئی کم تحریفات کی ولی یو غلط رائے پیش کرے دا ٹھیک دا کہ اللہ رب العزت یو سیز دا کم کار دا پارا پیدا کرے آگا ہم آگا کی، لیکن سوال دارے کہ دا سیز دا اللہ پہ اختیار کی دے اس کا بار دیتے. تاسو نظر پڑھائے وانے فوکس کے خود
الله وب پیدا کړی دی او بوله نرمي ور کړی دا هغه بهیږي یو طرف ته، لیکن آیا الله ته دا اختیار شته چې روح دې بل خاطو کی او کله وبو ته مکمل ازادي ده؟ دغه زرا توحید او شرک پته لګي. الله رب العزت ته اوس هم اختیار ده، هغه چې غواړي نو هغه سیز چې هغه د یو کار د پاره پیدا کړل دی د هغه پای کار کې هغه رکاوټ پیدا کولی شي. دا الله اختیار ده. که یو سړی وي چې نشي پیدا کوله د دې مقصد دا دی چې د الله قانون نعوذ بالله د الله د پاسه دې خو مطلب دا شو چې الله بیا الہ پاتې نشو. هغه چې کوم قانون جوړ کړی دا هغه مخکې کمزور شو. دا خدای بنیادی توحید د لا اله الا الله خلاف شو. آیت کریمه نا کم خلق چې استدلال کی چې لا تبدیل لخلق الله دا غي مطلب دغه نه دی. قرآن کریم دا فرمائی لا مبدل لکلماته، اللہ خپل قانون کے تغیر کولی شي ترمیم کولی شي ولی هغه مختار کل ہے. خو بل څوک داسې نشته چې دا الله په حکم کې څه ترمیم وکړي. کہتا دغه د توحید आवाज دغه حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی د بنی اسرائیل یو نبی ته حکم کړی شو، یو رسول ته حکم کړی شو چې ته لاړ شه او فلانه کله هغه سره jihad وکړه. دا غي مسله ډیره عجیبه وا. حکم د ترجمه پرز مازیګری کې ملو شو. سبا سبت ته خالی روز. قران کریم نو معلومه ده چې دا خلک يهود او نصارا پاغي باندې د خالی دروازه کار کول ممنوع. و ده حیران ده سوګم دا حکم که سبا ته لټکو نو بیا خدای الله د حکم خلاف کی او سبا زو jihad کوله هم نشم. دا الله حکم دای پسندیدگی دارا چې نن د ماخام پریوتو نور پریوتو نه مخکې د عمل شي او ګران کار دی. دی روان دی نور ته مخاطب شو. نور ته یا شمسو انک مامورا وانا مامورن. اے نورا تا ته خود الله دا حکم دی چې تب روانه، لیکن ما ته هم حکم دی چې ستاد ډوبېدو نه مخکې زدا کله قبضه کم. تو د یو نبی کمزوری وګوره، عاجزی چې یو نبی د الله دربار کې څومره کمزوري. هغه څه ساحر یا جادوګر نه چې په شرط باندې کارونه کوي یا په خپل حیثیت باندې په یو چیز کې ترمیم کوي. لا مبدل لکلماته لا تبدیل لخلق الله. اگر اللہ نے سوال کی اللہم احبسها علی، یا اللہ دانور مات لگراٹنگ کے اللہ دانور رفتار سستولی لیکن سے شک خونی، لیکن دیو مخلوق دا اختیار نشترے کہ اگر دنور اشار کی یا دنور ملتان کے راکوس کی یا دے بروخی دی دے خلق و پتہ نہ لگی کہ اولیاء کرام سگن لی دا اللہ نے پورته گنلی دا هغه برابر کړی. همیشه د جهل د وجې د بیل مې د وجې خلق د شرک ارتکاب کوي. صحیح حدیث کې راځي چې الله رب العزت هغه نور هغه ته اشاره کړل او هغه د ماخام دراتلو نه مخکې هغه کله فتح کړل قبضه کړل. کم خلق چراغی خیال لارے چې الله رب العزت د کائنات نه لاسیست رہے اغیر پارا دا چیزونه کافی دی دا کم چې ماویل. قرآن کریم کم آیت کریمه چې ماویل دا نتیجه دا یو واقعی
अल्लाह खपल इंसानान बाने बेशमेरा इब्तिलाआत कई अजमेख्तुन गई इम्तिहान अखली दी देरा पारा च दी द सबर और द शुक्र जज्बे बेदारिश द हालात मुकाबलों की अल्लाह च कम अजमेख की अगर पदी बुनियाद नहीं चे अगर तब पता नहीं कि सब की खल को खपल अजमेख और अल्लाह अजमेख यो शान गण है कमकल मखलूक रे खपल अकीन वो वाकिफ नहीं अल्लाह को आलिमुल गैब दे यो चीज ला वाकई शे नहीं अगर तो मालूम ही चे अंजाम दार अगर चे कम इब्तिला कई दागे मकसद दाग पाइलम के इजाफा नहीं दागे मकसद खुदाई चे दे इंसान के दन कम कुव्वतु न रिपट अब बरंगेख्तश अगर हर रोजी खल्को तो मालूम शी चे दा सड़े दे मर्तबे मुस्तहिक रे और गैर मुस्तहिक अल्लाह रब्बुल इज्जत कल रखपुल बंदेगानो इब्तिला कई पमालदारे बांधे जमुन को आम ख्याल दारे चियो सड़े गरीब शी या बीमार शी गंदे अल्लाह इब्तिला कई सूरह फजर न मालूम चे अल्लाह रब्बुल इज्जत कल सड़ीला माल और दौलत देर वर्की दे इब्तिला पर आजमाइश पर और कले बिल्कुल चोर की गरीबी की दागे मतलब हम इब्तिलाई चाल डेर औलाद वर की चारा डोवरने की दाम इब्तिला रख सोग इज्जतदार की सोग बेइज्जत की दाम इब्तिला रख यो खुद जमुंगा हाल ले मुंके हर यो सड़े पैगंबर दे चीला सोग बीमार शी या चाहता से तकलीफ पेश ने दे दाफलाने कार्य को जका अंजाम दाश तो सिशी न खबर शे यो मुसलमान माने यो तकलीफ ये वादे पदे वजह न दी तेरे गुनाहगार दाल्ला बेशमेरा नेकान बंदिगान दी अंबियाई किरामी औलियाई पारी बेशमेरा तकालीफ राजी नारी गुनाह न करी दाल पैगंबरे स्टेज वाने मके न ना गलत कार मको डेर उलमा उमदा कार गई बल्कि रही हो मिशन दाए चरत जलजला राशि ना बोई दाठोल बदमल हो जुल्म के ज्यादा गए ये इंसान दे इंसान दा अमल न खबर दे दागद आकीदे न खबर दे दागद पटकार न खबर दे अदालोर चरता मलाइक दी कि पदी जरा जलजला मुसीबत ना जहन में जोड़ो ये तो इब्तिला हुई अल्लाह की दा इब्तिलात द्वरुणु दागी इब्तिला को लख योले डेर माल दौलत वर्कड़े बल्ले इस नरी वर्कड़ी तो चाचे माल दौलत ते अगसर इज्जत अमश्तरे जायदाद अमश्तरे बाग अमश्तरे दे दागे खपले मालदारे दवजे बेदिनशे उमदे अक्सर दासी योसरे कला गरीबी न दे जुमात तजीराजी खोचलक वंदे इख्तियार मंशी सहजत जुलशी नौकरी मिलोशी पैसे में से पलास राशि न ब्या अल्लाह तबरन शी अल्लाह ने पीजी नाड़े बद हाल दे दुनिया के अल्लाह देर खलकुला द गुर्बत नरस्तु मालदारी वर्कड़ेरा और बेम गुर्बत वर्कड़ेरा देर खलक जमुंग द नजर लाने दासे तीर्फ द दुनिया द माल द वजे यो सड़े क दुख की यो गर्र की मुतकब्बिर की सड़े डेर ना पोए आगे और कम चे मालदार और आगे बेदीन हम और आगे ख्याल लाओ चे दा जमा कम माल दौलत से दा बचरे न जाए की दा बना बर्बादी दायो किस्म जुनून दे लेवन तोब दे द सबा वागे खुदा अल्लाह इख्तियार की देव इंसान सबास की पदे इंसान न पुई दशपे पदवारे कम तकलीफ राजी सुमर बच्ची अमरीख सुमरा रिश्तेदारी बर्बादी सुमरा खलक पे बांधे हमले गई मारे संग जाए के देशी सुमरा बादो बारान उसीले रात लेश रे इंसान तो सपद
پدې وجہ یو اوخیار انسان سره غدا سینګي چې په خپل حیثیت خپل سټیټس خپل سرویس خپل مرتبه یا خپل مالی پوزیشن د وجه دا غنه ځان رخصي دا شیطان کار دی آی سړی نه ځان رخصو او دې روړ پورې خاندل چې ته څنګه دیندار یې مون روزه کې لیکن ستا حال زمانہ خراب دی تدریجا دغه سړی د قیامت نه هم منکر شي الله غلب بچی هم ډیر ورکړو د ریبل روړې بچی هم نو قران دا فرضي کیسه نه کوي دا نمونه وستا مخکم ډیر شي استابګلی چې اولاد ډیر شي لک صاحب جیدات شي هغه ته د نور خلق د سړي ځامن نخکاری دیوی چې ظلم کوم نه دا جایز دی کزه دین نه روګردانه نو خیر دی الله د داسې خلقو د دماغو ټیکولو لپاره دا واقع ذکر کوي کیسه نه راس الله چې خبر وکي خبرې دا غرور دی بده دو پرې په غور ورکولو خفه کېدنه پویو په دې باندې چې دا خدای الله تقسیم نه بس الله تعالی یو حیثیت ورکی چا بل حیثیت ورکی په دې کې انسان څخه خرسي ارور به پویو دیم ورته ویلو چې لولا دخلت جنتک قلت ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله تعالی پکار داو چې تکل خپل باغ ته ور داخله دی چې تا ویلې چې الله دا خو تارا کړی هغه سکی چې تو غواړي لا حول ولا قوه الا بالله لا حول ولا قوه پورې پښتانه خان دي اکثر د خندا په ځای کې استعمالي یو سړی چې بی دین شي دا کاروم دغه په معنی خو پوي نه حال اړول ته وي قوت طاقت ته وي د دې جملې مطلب دا دی چې په ما باندې کم تکلیف راتلون کې دی داغه اړون کې د الله نه سوا بل څوک نشته لا حول لا قوت مطلب دا دی چې زما په ځل کې سې اراده ده نه کې چا سره د خېګلې کولو د یو سم کار کول پاغي باندې قوت صرف الله را کولی شي زه هیڅ نشم کولی پدې وجه ټول افضل ذکر دی لا اله الا الله محمد رسول الله پسې افضل ذکر لا حول ولا قوت الا بالله دی پدې کې انسان ځان صفر کی بالکل چې زه هیڅ نشم کولی زه د ځان نه شر اړول شم نه ځان له خیر راوستش ارور باغت لګیاو ماضی به مرتخپل خوله د انسان ماضی سره د سپکو بونه د پیدائش قران کریم د انسان دغه ماضی خول انسان ته دا حق کم نه حاصل لې چې د الله په یو کار باندې اعتراض وکړي هغه رور بلا ټوله حل زل کولی لیکن د دې سړي شیطانه کې فرق نه راته پچموزه به ډېرې کولی یو ځل دا شو چې الله رب العزت د داغه ټول سمال منال اهل جو ټول تباک بالکل ختم شي دې چرای اگر نور ګټا تاوان خوسکه پاغه باغ کی چې کوم خرچه کړی و پای پسې خفاو داغه په حفاظت چې کوم پیسې لګولې و پای کې چې کوم تو خمه چولې او کوم سره چولې الله په داسې انداز هغه تواه کړی چې دې خفله چې دا مې ولې کول قران کریم چې دا واقع ذکر کیو داغه نتیجه رو باسي چې هنالک الولایت لله الحق دیگه معلوم شوا چې خود مختار کامل اختیار والے یو الله ہے یعنی انسان دې پدې نه دوک کی چې ما فصل کړل او دا بل اخیری دا کا الله غواړي رو بخیری کله فصل پوښي الله رب العزت زړوالی کې پاره والے مصیبت راولي ختميږي پدې وجه د انسان شان دانه چې د الله مخ کې برن برن کی
तो इंसान शानदार है कि दे अल्लाह वलायत तस्लीम की दागे इख्तियार तस्लीम की सड़े चचा इख्तियार तस्लीम नखपला मरे के दाग पड़े वरते चाहे तमुंग फरमान बरदारी वायु यो सड़े चागत अल्लाह इख्तियार मनीन लाजिम अला चिरे व तीन वक्त जुमात तराजी पकाल के औरज ना नरजुमे परज बोले अल्लाह हदत वेली वलायत जमाने सिच तासर जुकुम नाब जुकुम तो इख्तियार मन ने दरी सुनो द वजरा अल्लाह रब्बुल इज्जत अल वली वही अल वली मुंगवे दो मफाहिम दी दो मतलबा यो बमाने दोस्त बल इख्तियार मन दा चिका द विलायत नशी नो दोस्त माने और चिकला वलायत नशी नबी मुराद इख्तियार मंद अकूलु कौली हादा अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसारिल मुस्लिमीन।